इस वक्त आप मौजूद हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर और इमरान खान के हवाले से इस वक्त बड़ी तशवीशनाक ख़बर आई है रात गए तक कि उनके आँख में कोई इन्फेक्शन हुआ है और वहाँ से उनका इलाज नहीं हुआ। ख़बर ये भी आ रही है कि इमरान खान को रात गए तक इस्लामाबाद पिम्स हॉस्पिटल में लाया गया है, जहाँ से उनका अब इलाज जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त यहाँ पे पहुँच चुकी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर। इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से पार्लियामेंटेरियन की जानिब से एक अहम तरीन दरख्वास्त दायर कर दी गई है। सलमान अकरम राजा साहब यहाँ पे मौजूद हैं। सलमान अकरम राजा साहब, बताइएगा, एक बड़ी तशवीशनाक खबर रात गया तक सामने आई कि इमरान खान की आँख का जो इन्फेक्शन पहले भी बताया जाता रहा और अब उसके बारे में नई डेवलपमेंट सामने आई है कि जो पिम्स के डॉक्टर हैं उन्होंने कहा है कि हॉस्पिटल में इमरान खान साहब का इलाज हो सकता है। और रात गया तक खबर आई कि इमरान खान साहब को पिम्स हॉस्पिटल लाया गया है। इस हवाले से आपके पास क्या मालूमात है? देखिए, हमारे पास इस हवाले से अभी तक कोई मालूमात नहीं है। ये एक मोतबर सहाफ़ी की जानिब से एक ख़बर आई है। हम इसकी पूरी तफ्तीश करेंगे। हम यहाँ मौजूद हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। MNA हज़रात की जानिब से एक पटिशन दायर हो रही है। एक हम ख़त लेकर चीफ़ जस्टिस के पास भी जाएंगे कि ये सूरत हाल नाकाबिल कबूल है। हमें बिल्कुल ये इल्म होना चाहिए कि इमरान खान साहब की क्या सेहत की हालत है इस वक्त। तो ये एक ऐसा माहौल है जिसमें घुटन है, जिसमें अदालती निज़ाम हमारे लिए मफलूज है। इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है, बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में रखा गया है। ये तमाम इंसानी हुकूक के मुनाफी एक अमल है। तो हम इसके ख़िलाफ़ अदालती तो चाराजोई कर ही रहे हैं, लेकिन हम बिल्कुल एहतजाज भी करेंगे और ये सूरत हाल किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। अच्छा सर, पिछले हफ्ते भी आप लोग आए थे, सेनेटर ने एप्लीकेशन वगैरह दी थी, लेकिन उनकी अभी तक समाअत मुकर्रर नहीं है। आप 2 चक्कर लगाए थे, सुबह आए थे, फिर शाम को आए थे, आपकी चीफ जस्टिस से मुलाकात नहीं हुई, आज दोबारा आए हुए हैं। हम ये करते रहेंगे ना। देखिए, अगर निज़ाम बिल्कुल मफलूज हो जाए, अदालतों के दरवाजे हमारे लिए बंद हो जाएं, तो हम क्या करेंगे? हम पाकिस्तान की कौम को कह रहे हैं कि घरों से बाहर निकलो। जो कल अचकज़ई साहब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने लाया अमल दिया है वो ये है कि अपनी गली में, अपने मोहल्ले में, जहाँ कहीं हो, बाहर निकलो, अपने दुकानदारों से बात करो, रिक्शे वालों से बात करो, टांगे वालों से बात करो। पूरी कौम को कहो कि हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम हड़ताल करें, हम दिखाएं इस निज़ाम को कि हम इससे बेजार हैं, हम इसके साथ नहीं हैं। ये एक पुरअमन आइनी तरीका है अपने एहतजाज को रिकॉर्ड कराने का। तो ये लाया अमल वो है जिसमें पूरी कौम को शामिल होना होगा पुरअमन तरीके से, नज़म के साथ। लेकिन अगर पूरी कौम शामिल होती है, हमारे वोटर अगर अपने आप को समझते हैं ख़ुद लीडर, जो कि वो हैं, हम समझते हैं हर वोटर एक लीडर है, उसको अब आगे बढ़ना होगा और पुरअमन एहतजाज जो है वो करना होगा। और उसका सबसे अच्छा तरीका ये है हड़ताल और पहिया जाम, हड़ताल के साथ साथ शटर डाउन। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब, आपकी आखिरी मरतबा जब खान साहब से मुलाकात हुई तो उस टाइम भी इमरान खान साहब के आँख के इन्फेक्शन की खबरें आई थी? नहीं, उस वक्त कुछ नहीं था, बिल्कुल ठीक थे। मेरी आखिरी मुलाकात 16 अक्टूबर को हुई है, लेकिन डॉक्टर उज़्मा की आखिरी मुलाकात गालिबन 2 दिसंबर को हुई थी। 2 दिसंबर को भी उन्होंने कोई सेहत के हवाले से तशवीश का इज़हार नहीं किया था। अच्छा सर, इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि जो वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत वादी तीरा में जो इनखलाब वाला मसला है उसके ऊपर आमने सामने आ चुकी हैं। सर, एक वज़ीर आला का ये कहना कि मुझे जान से मारने की धमकियाँ और मुझे अपनी जगह से हटाने की कोशिश हो रही है, ये कितने तशवीशनाक है सर? देखिए, इस वक्त इस मुल्क में कोई निज़ाम नहीं है ना। आइन कानून में एक तमाशा बन चुके हैं ताकतवरों के हाथ में, जो अपने आप को ताकतवर समझते हैं। इसलिए इस वक्त तो कुछ भी मुमकिन है। जो बात वज़ीर आला कह रहे हैं वो काबिल तवज्जो है, वो इंतहाई तशवीशनाक भी है, लेकिन वो अपनी जगह खड़े हैं। अच्छा, कुछ सहाफ़ियों ने अब ये खबर दे दी है कि अब KP में नए वज़ीर आला की तलाश शुरू कर दी जाए। अब जो मौजूदा वज़ीर आला हैं सुहेल खान अफरीदी, इनको घर भेजने की तैयारियाँ नाअहली की तरफ मामला जा रहा है। देखिए, चहमगोइयाँ हैं, जो भी सूरत हाल होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उससे निपटेगी। 8 फरवरी के हवाले से सर, आप किसी एहतजाज को लीड कर रहे हैं? और देखिए, एहतजाज को लीड करने का पता नहीं क्या मतलब होता है कि इधर ट्रक चलेगा और वहाँ तक लीड करेंगे और बीच में गिरफ्तार हो जाएंगे। कि लीड का मतलब क्या है? अचकज़ई साहब ने और अल्लामा नासिर ने जो कल लाया अमल दिया है वो पूरी कौम को कहा है कि हर वोटर ख़ुद लीडर है। अपने घरों से बाहर निकलो, अपने दुकानदारों से बात करो, रिक्शे वालों से बात करो, टांगे वालों से बात करो। सबको कहो कि उस दिन हड़ताल करनी है, शटर डाउन करना है। ये आइनी और कानूनी तरीका है।
کہیں ہم نے حملہ نہیں کرنا. اگر پوری قوم باہر نکل کر اپنی بیزاری کا اظہار کرتی ہے تو یہ نظام ہل جائے گا. اچھا کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ آج منگل ہے، اہم ترین ملاقاتیں ہیں بہنوں کی، کیا آج کوئی ہمیں نہیں کوئی توقع. پچھلے کئی ماہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملاقاتیں نہیں ہوتی منگل والے دن، لیکن بہرحال ہم وہاں جائیں گے. لسٹ دے دی گئی ہے وکلاء کی بھی، اور بہنیں تو وہاں ہوتی ہی ہیں. سر جس طرح کا نظام ہے، آپ کہہ رہے ہیں فسطائیت ہے، تو اس وقت عوام کو آپ لیڈر بنا رہے ہیں. اگر ان کے سامنے کوئی لیڈر نہیں ہوگا تو وہ اس لیڈر خوف ہے کے نا ماحول بھائی، میں کھڑے ہوئے ہیں. ماحول میں وہ کیسے نکل پائے گا؟ نکلے نا، یہی تو قومیں لاتی ہیں انقلاب. لیڈر تو کھڑے ہوئے ہیں نا، ہم یہاں کھڑے ہیں. جس نے آنے آئے سڑک پہ بھی چلیں گے. کوئی لیڈر نہیں ہے، ہم سب کارکن ہیں. ہم سب برابری کی سطح پہ کھڑے ہیں. ہر ایک نے بات کرنی ہے اپنی اپنی جگہ. دماغ سے یہ چیز نکالی ہے کہ قوم نے ٹی وی پہ تماشا دیکھنا ہے اور چند لوگوں نے کہیں پہ جلوس نکال کے کہیں کسی جانب بڑھنا ہے. پوری قوم کو باہر آنا ہے اپنے گھروں سے. آپ کو، مجھے ان کیمروں کے پیچھے چھپنے کی بجائے ہمیں کھڑے ہونا ہے، اپنی آواز کو بلند کرنا ہے. کوئی بھی اس سے مبرہ نہیں ہے. اگر آپ نے فسطائیت کو شکست دینی ہے تو سب کو باہر آنا ہوگا. لیڈ کرنے کا کیا مطلب ہے آپ مجھے بتائیے؟ لیڈ کا یہ مطلب ہے کہ ایک ٹرک یہاں سے آئے، اس کے اوپر ہم کھڑے ہو جائیں اور یہاں تک جائیں، یہ لیڈ کرنا ہے؟ یہ لیڈ کرنا نہیں ہے. لیڈ کرنا یہ ہے کہ قوم کو جگانا، قوم کو بتانا کہ ہر شخص کا یہ فرض ہے کہ اپنی بیزاری کا اظہار کرے، کھڑا ہو، جھنڈے لہرائے، اذان دے، کلمہ پڑھے، قرآن خوانی کرے، بتائے اس نظام کو کہ یہ نظام ہمیں قابل قبول نہیں ہے. سر آپ قوم کو کہہ رہے ہیں کہ وہ نکلے باہر، لیکن سر ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں، رات طارق فضل چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو یاد ہونا چاہیے یہ آئے تھے پھر بھاگ بھی اور گئے کوئی تھے. کسی کو آنے کا نہیں کہہ رہے. ہم نہیں کہہ رہے کہ اسلام آباد آنا ہے یا کسی اور جگہ آنا ہے. آپ اپنی گلی میں کھڑے ہو جائیں، اپنے چوراہے پہ کھڑے ہو جائیں، اپنے گھر کی چھت پہ کھڑے ہو جائیں، جھنڈا لہرائیں، قرآن خوانی کریں، اذان دیں. بہت طریقے ہوتے ہیں احتجاج کی دنیا میں. تو ہم یہ بات کر رہے ہیں. ہم کسی کو نہیں کہہ رہے کہ کسی ایک مخصوص چوک پہ آنا ہے اور وہاں کوئی حملہ کرنا ہے. یہ نہیں ہم کہہ رہے. اچھا اس کا مطلب ہے کہ 8 فروری کو جو ہے وہ ہر بندہ اپنے چوک چوراہے پہ نکلے گا، قرآن خوانی کرے گا، اذان دے گا اور پھر احتجاج ختم ہو جائے گا؟ ایسا ہی ہے، اور یہ ختم نہیں ہوتا. یہ جاری عمل ہے، یہ ایک دن کا عمل نہیں ہے. اس کو جاری رکھیے. آپ ہر سطح پہ آپ اپنی بیزاری کا اظہار کرتے رہیں. جب یہ ہوتا ہے تو کوئی نظام، جبر کا نظام قائم نہیں رہتا. یہ جو تصور ہے آپ کے ذہن میں کہ ایک دن کا مارکا ہے، 20,000 لوگ آئیں گے، 40,000 لوگ آئیں گے اور یہ نظام گر جائے گا، ایسے نہیں ہوتا. اس نظام نے آپ کو دکھایا ہے کہ وہ آپ کو گولیاں مارے گا، صرف شیل نہیں مارے گا. آپ پہ جھوٹے مقدمے بنائے گا، ہزاروں کی تعداد میں آپ کو گرفتار کرے گا. یہ بھی سہ لیا ہے ہم نے اور دوبارہ بھی سہیں گے اگر ضرورت ہوگی. لیکن اس سے کہیں زیادہ مضبوط احتجاج وہ ہے جو ہر گلی میں ہوتا ہے، جو ہر کوچے میں ہوتا ہے. اچھا سر یہ تو ہو گیا 8 فروری کا پی ٹی آئی کا معاملہ. سر ہم نے دیکھا اور یہ 8 فروری کے بعد بھی چلے گا. اس معاملے میں چلتے رہنا ہے. یہ ایک دن کا مارکا نہیں ہے. سر ایک اور ایشوز کے اوپر آپ کا کمنٹ چاہیے. سر ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو سزا ہوئی، سر اس میں پھر کل چیف جسٹس صاحب کی جانب سے یہ ریمارک سب سامنے باتیں آیا قابل کہ افسوس ہیں. یہ سب باتیں قابل افسوس ہیں اور اسی جبر کے نظام کا حصہ ہیں جس کے ہم سب آج شکار ہیں. بہت شکریہ جی. تھینک یو سر. سر یہ مائک اور یہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کے مناظر ہیں جہاں پہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمنٹیرینز کی جانب سے ایک اہم ترین درخواست عمران خان سے ملاقاتوں کے حوالے سے اس وقت پٹ آن کی جاری ہے. اور یہاں پہ ممبر پارلیمنٹیرین یہاں پہ پہنچنا شروع ہو چکے ہیں. پولیس کی بھاری نفری یہاں پہ موجود ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں بختر بند گاڑیاں بھی موجود ہیں، پولیس کی گاڑیاں موجود ہیں. اور عمران خان کے حوالے سے ایک اہم ترین خبر آ چکی ہے. عمران خان کی آنکھ میں انفیکشن کے حوالے سے یہاں پہ درخواست بھی دائر کی جا رہی ہے.